This program is presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices. नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके महबूब प्रोग्राम माह रमज़ान में आप सबका दिल की अमीर गहराइयों से इस्तक़बाल करती है आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। स्टूडियो में रौनक अफरोज़ है मशहूर व मारूफ़ आलिम दीन और आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब मुफ्ती मोहम्मद तौहीद क़ासमी साहब। आइए मिलकर मुफ्ती साहब का इस्तक़बाल करते हैं तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी पूरी टीम की जानिब से। आपका पुरतपा खैर मक़दम, खुश आमदीद मुफ्ती साहब। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा फ़िद्दारैन। जी नाज़रीन, तो इससे पहले कि अपनी तमहीदी गुफ्तगू का आगाज़ करें, मुफ्ती साहब की रहनुमाई आप सब तक पहुँचाएँ, नज़र डाल लेते हैं हमदर्द की उन तमाम मसनूआत पर जिसने हमारे रमज़ान मुबारक की रौनकों को दोबाला किया और ज़ायक़ों में लज्जत और तनव्वु पैदा की। लेमन स्क्वैश, ऑरेंज स्क्वैश, हमदर्द का रूह अफ़ज़ा, चाहे वो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए शुगर फ्री रूह अफ़ज़ा हो या हमारा और आपका महबूब रूह अफ़ज़ा। टेट्रा पैक में आप देख सकते हैं कि मैंगो और लीची फ्लेवर में रूह अफ़ज़ा के फ्यूजन्स मौजूद हैं। साथ ही साथ लस्सी और मिल्क शेक के रूप में भी रूह अफ़ज़ा की ये हमदर्द की ये मसनूआत यहाँ मौजूद हैं। सती सबगोल के साथ आप ज़ाफ़रान देख सकते हैं, ज़ाफ़रान के साथ आपको हमदर्द का ग्लूकोज़ नज़र आएगा। साथ साथ हींग है, मस्टर्ड ऑयल है, शरबत खस है, हमदर्द का हनी है, नारियल पानी है, शरबत खस, शरबत संदल, शरबत गुलाब और रेड रश। इसी के साथ कुछ मसाले जात हैं जिनमें अजवाइन है, धनिया पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर है, साबुत स्याह मिर्च है और हल्दी पाउडर के साथ आप सेमियाँ भी देख सकते हैं। तो जैसा कि आपको भी महसूस हो रहा होगा, दिल्ली और उसके क़ुर्ब जवार में तो काफ़ी दर्जा हरारत जो है उसमें इजाफ़ा हो गया है। मौसम गर्मा आहिस्ता आहिस्ता अपने उरूज की जानिब गामज़न है। तो ऐसे में रमज़ान मुबारक में ख़ास तौर पर प्यास की शिद्दत, जैसे इफ़्तार का वक्त जूँ जूँ करीब आता है और सूरज की तपिश आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती है, तो वाकई दिल चाहता है कि इफ़्तार में सबसे पहले जिस चीज़ से खजूर के बाद इंसान अपने रोज़े में सैराबी या तस्कीन का सामान हासिल करे वो रूह अफ़ज़ा है। और ये सदियों से हम कह सकते हैं कि ये लोगों की, सारिफीन की और ख़ास तौर पर रोज़ेदारों की पहली पसंद, पहली तरजीह बना हुआ है। तो आज 22 रोज़े अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब मुकम्मल हो गए अल्लाह के फ़ज़ल व करम से। और शब क़द्र जिसकी तायीन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया गया था कि शब क़द्र किस रात पे आती है, लेकिन जैसा कि मुफ्ती साहब ने गुज़श्ता मुलाकात में आपको बताया था कि आप जब बाहर निकले तो दो लोगों के दरमियान झगड़ा हो रहा था और उनके दरमियान सुलह व सफ़ाई कराने में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी पहचान या इसकी तायीन भुला दी गई। अब आखिरी 10 रातों में इसकी तलाश और इसकी जस्तजू करनी चाहिए। तो आज दूसरी ताक़रात यानी आज से 23वें रोज़े का आगाज़ हो जाएगा, 23 रमज़ान मुबारक का, यानी आज दूसरी ताक़रात है। अब बहुत से लोग एतकाफ़ भी करते हैं। एतकाफ़ बंदे और रब के दरमियान बड़ी खलवत वाली चीज़ है मुफ्ती साहब, जिसमें तन्हाई, जिसमें यकसुई बहुत ज़रूरी है। आपको याद होगा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते थे और वहाँ कई कई दिन इबादत में मसरूफ़ रहते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे तशरीफ़ ले जाते थे, वहाँ अल्लाह से राज़ो नियाज़ और गुफ्तगू फरमाते थे। तो ये जो एतकाफ़ है ये तमाम दुनियावी अलायक़ से, जिनमें उसके माँ बाप, बीवी बच्चे, तमाम रिश्तेदार, कारोबार, दुनिया और फ़िक्र दुनिया, सब चीज़ों को तज करके बालाए ताक़ रख कर इंसान अपने रब से खलवत में मिलता है। अब ऐसे में डिस्ट्रैक्ट करने वाली चीज़ें, शैतान तो क़ैद है लेकिन उसके चेले तो आज़ाद है मुफ्ती साहब, वो गैजेट्स की सूरत में हो, आलात की सूरत में हो। मोबाइल अगर आप देखें तो राब्ते का ज़रिया है और उसके फ़ायदों से भी इनकार नहीं है। लेकिन आपसे सवाल आज ये है मुफ्ती साहब कि लोग ये कहें कि हम जब एतकाफ़ में हैं तो हम घर वालों की खैरियत दरियाफ़्त करने के लिए इसे अपने पास रखते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि इंसान का नफ्स तो आज़ाद है, शैतान क़ैद है। अब वो कहेगा कि मैं थोड़ा हदीस देख लूँ, मैं कोई नात सुन लूँ, इस तरह के लालच और इस तरह के झांसे दे करके, और जब इंसान के सामने वो खुलता है एक रंगारंग दुनिया और या उसके सामान, तो फिर नज़रें जो हैं वो बहक जाती हैं, भटक जाती हैं। तो वहाँ पर वो एतकाफ़ किस हद तक दुरुस्त रहता है या उसकी सेहत पे क्या असर पड़ता है? देखिए, एतकाफ़ के अंदर मोबाइल का इस्तेमाल अव्वल तो होना ही नहीं चाहिए। अगर हो भी तो सिर्फ़ बहुत कम, सिर्फ़ राब्ते के लिए, और राब्ता भी बहुत ख़ास। अमूमी राब्ते भी ज़्यादा एतकाफ़ में नहीं होने चाहिए। एतिकाफ़ का तो मतलब ही यह है कि दुनिया से कटकर अल्लाह के दर पर जा पड़े। इस उम्मत के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जैसा फरमान है कि रहबानियत नहीं है,
کہ دنیا سے کنارہ کش ہو کر کے آدمی بالکل جنگل بیابان میں نکل جائے، اللہ ہو اور وہ ہو، اور اپنے بیوی بچوں کو سب کو چھوڑ کر چلا جائے. یہ رہبانیت اسلام میں نہیں ہے، لیکن اس کی ایک شکل یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے یہ اعتکاف ہمیں دیا ہے. صرف 10 روز کے لیے، یا اگر کوئی کرنا چاہے تو پورے مہینے کے لیے نفل اعتکاف جو ہے، یہ کچھ وقت کے لیے اپنے گھر والوں سے، بیوی بچوں سے، رشتہ داروں سے، تعلق داروں سے، دنیاوی معاملات سے، کاروبار سے، سب سے دور رہ کر صرف اللہ اور وہ ہو، بیچ میں کوئی دوسرے کی دخل اندازی نہ ہو، اس شکل میں یہ اعتکاف ہو تو واقعی مزے کی بات ہے، اور اصل اعتکاف وہی ہے. لیکن ہم بظاہر تو اعتکاف میں ہیں، ہمارا جسم تو مسجد کے اندر ہے، اعتکاف میں ہے، لیکن ہماری روح، ہمارا ذہن، ہماری سوچ یا ہمارا عمل، ہمارا جو ہے سب کچھ باہر معلق ہے. یعنی ہم مسجد کے اندر بھی بیٹھے ہیں، اپنا کاروبار بھی چلا رہے ہیں، مسجد کے اندر بھی بیٹھے ہیں، اور ہم جو ہے اس کے اندر موبائل کے استعمال میں ویڈیوز اور دیگر چیزیں بھی ہم دیکھ رہے ہیں، جبکہ مسجد میں تو یہ چیزیں جائز ہی نہیں ہیں. مسجد میں تو دنیاوی بات چیت کرنا جائز نہیں ہے، تو پھر یہ چیزیں کہاں سے جائز ہوں گی؟ تو یہ تمام چیزیں لے کر جب ہم بیٹھتے ہیں اور پھر وہاں پر ہم یہ سب چیزیں استعمال کرتے ہیں، تو پھر اعتکاف کی روح ختم ہو جاتی ہے. اور جب روح ختم ہو جاتی ہے تو بے جان جسم کس لائق ہوتا ہے، آپ اور ہم سب جانتے ہیں. اگرچہ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے، تو ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ اعتکاف وہ کرے ہی نہیں، لیکن جب اپنا وقت بھی خرچ کر رہا ہے اور 10 روز تک اپنے بیوی بچوں کو بھی چھوڑ رہا ہے، تو ذرا اپنے ذہن کو بھی خالی کر لے، اپنے دماغ کو بھی یکسو کر لے، اور موبائل کو سوئچ آف کر کے رکھ دے. بہتر تو یہی ہے. آج کل بہت سارے ذرائع ہیں روابط کے، اگر کوئی خاص خبر ہے، آدمی گھر سے کوئی پیغام بھی آ سکتا ہے، اس کو اتنی دقت کی بات نہیں ہے. تو بہتر تو یہی ہے کہ موبائل سوئچ آف کر دے اور موبائل کا استعمال قطعاً نہ کرے. لیکن اگر زیادہ ہی کچھ اس طرح کا معاملہ ہے، استعمال بھی کرے، تو بس بہت معمولی حد تک. خاص کال ہو تو اس پر بھی 1 آدھ منٹ بات کر لے، یا چند سیکنڈ کی خیر خیریت، بس اس کے علاوہ جو ہے زیادہ موبائل کے چکر میں نہ پڑے. چونکہ جب موبائل میں بندہ الجھتا ہے تو پھر نہ جانے کیا کیا، چونکہ موبائل میں تو پوری دنیا بھری پڑی ہے، اچھائی برائی، ہر چیز. ہم کتنی بھی اچھی چیز دیکھیں تو کچھ نہ کچھ ایڈز اور کچھ نہ کچھ اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں کہ جن پہ نہ چاہتے ہوئے بھی نظر پڑتی ہے، اور پھر کتنی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم اسے کاٹنا بھی چاہتے ہیں، تو جب تک 15 سیکنڈ نہ ہو جائے، 10 سیکنڈ نہ ہو جائے، وہ کٹتی نہیں ہے. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے تمام کی تمام چیزیں چلتی ہیں. اگر قرآن کریم کے ہمیں سننا بھی ہے، اگر ہم مان لیں کہ قرآن کریم پڑھنا ہم نہیں جانتے اور اعتکاف کی حالت میں ہم قرآن کریم سننا چاہتے ہیں، تو ہم قرآن کریم پہلے سے لوڈ کر کے رکھ لیں جس میں ایڈ نہ ہو، اس کو لوڈ کیا ہوا سن لیں، ڈائریکٹ نیٹ نہ چلائیں مسجد کے اندر. بہتر یہی ہے. بالکل مفتی صاحب، جب ہم دیکھتے ہیں کہ عشق مجازی میں کسی تیسرے کی گنجائش نہیں ہوتی، بے شک، تو یہ تو عشق حقیقی ہے، یہ رب سے عشق ہے اور سچی محبت ہے. بے شک. کسی دانشور نے کہا تھا کہ عشق میں شرک اور محبت میں دوئی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اس کی بے معافی شک. نہیں ہے مفتی صاحب. تو جب اللہ تعالیٰ سے اتنی محبت انسان کر رہا ہے، 10 دن تک سب چیزیں چھوڑ رہا ہے، دوری اختیار کر رہا ہے اپنے رشتہ داروں سے، اپنے گھر بار سے، تو اگر یہ عشق بھی سچا ہو جائے تو پھر کیا بات ہے، سونے پر سہاگا ہے. 2 کالرز ہیں. نوری تھوڑا سا انتظار، آپ سے بات ضرور کریں گے. آپ سے پہلے تسلیم ہے اڑیسہ سے. جی کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا سوال ہے کہ یہ جو للیت قدر میں کا نیت کیا باندھا جائے گا، کتنا رکعت پڑھتے ہیں؟ بہتر. اور دوسرا سوال، مرد حضرت گھر میں اعتکاف کر سکتے ہیں؟ جی ٹھیک. پہلی بات تو یہ ہے کہ شب قدر متعین ہے ہی نہیں. دوسری بات، نماز کوئی متعین نہیں ہے کہ کتنی رکعت پڑھنی، کیسے نیت باندھنی، کچھ نہیں. عام جس طریقے سے ہم نماز پڑھتے ہیں اسی طریقے سے کوئی بھی نوافل پڑھ لیں، کوئی سی بھی صورت پڑھ لیں، اس کے اندر کوئی مخصوص نہیں ہے. اگر اللہ یہ شب عطا فرما دے، اول تو سب پوشیدہ ہے، معلوم نہیں ہے، تو بس ہر رات یہ کچھ بھی عبادت کر لیں، کسی بھی طریقے سے آپ جو ہے نماز پڑھ لیں، جائز طریقے پر جائز ہے، کوئی مخصوص صورتیں یا مخصوص طریقہ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مرد حضرات کے لیے گھروں میں اعتکاف نہیں ہے. اگر وہ کرنا بھی چاہیں تو گھر میں اعتکاف ان کا مانا نہیں جائے گا. مرد حضرات کے لیے مسجد کا یہ اعتکاف ہے، سنت اعتکاف ہو یا نفل اعتکاف ہو، ان کا مسجد میں ہی ہوگا. جی نوری ہیں بہار سے، بتائیں کیا سوال ہے؟ نوری صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ نوری صاحبہ اگر ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو سوال بتائیے. ہاں ہلو، ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن وعلیکم بتائیے. السلام. میرا 2 سوال ہے.
हजरत से जी जो पहला सलमल हाजा का जो नमज जो है हम अपने बेटे के लिए हम पढ़ रहे थे, लेकिन आपका बहुत बहुत मेहरबानी है कि हम पढ़ रहे थे, बच्चा मेरा थोड़ा सुधार में आया है, उसको हम जिंदगी का शामिल कर सकते हैं, हम पढ़ सकते हैं अपने हयात तक। जी ठीक है। दूसरा और एक सवाल है, जो फजर का टाइम आप बोले थे ना 40 बार अल्हम्दुलिल्लाह 40 बार बिस्मिल्लाह पढ़ के उसको पानी में फूक के पिलाने को भी हम कर रहे हैं, जी। लेकिन बच्चा मेरा थोड़ा सा सुधार आया है, अल्हम्दुलिल्लाह समझे? ठीक आप अल्लाह से दुआ कीजिए मेरा बेटा के लिए, ये थोड़ा सुधार है, इंशाअल्लाह। बहुत परेशान है बाबा। अल्लाह से लो माशाअल्लाह। लगाइए, अल्लाह से लो लगाइए। यहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह उसको भी सुधार आया है, इंशाअल्लाह और भी आएगा मुफ्ती साहब। बहुत अल्लाह का देखिए, एहसान और अल्लाह आपकी बड़ा दुआ। रहीम व करीम है और अल्लाह ताला के साथ ही सब कुछ करने वाली है। यह सब कुछ हम अल्लाह को राज़ी करने के लिए करते हैं और अल्लाह ही सबके दिलों को फेरने वाला है। तो बस आप जो है करती रहें और ज़िंदगी भर भी आप सलातुल हाजत पढ़ें, क्योंकि बंदे की तो अल्लाह से ज़रूरतें मुअल्लक़ रहती ही हैं और हमेशा अल्लाह से बंदा कुछ ना कुछ हाजात अपनी रखता ही है। तो बिल्कुल आप ज़िंदगी भर पढ़ सकती हैं और बच्चे के लिए आप ये अमल मुस्तकिल करती रहें। हम भी दुआ करते रहेंगे, अल्लाह आपके बच्चे को फरमाबरदार बनाए, आप भी करती रहें, घबराएं नहीं, अल्लाह की दात पर यकीन रखें, अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह ताला। मुफ्ती साहब आपने कितनी खूबसूरत बात कही कि अल्लाह ताला से ना मांगो तो वो रूठ जाए, वो नाराज़ होता है। दुनिया वालों से हम मांगते हैं तो वो लोग नाराज़ होते हैं, और अल्लाह से अगर ना मांगे बंदा, ना तलब करे, तो फिर खुदा नाराज़ हो जाता है। बेशक। तो तमाम उम्र भी अगर सलात हाजत पढ़ते रहें तो कम है मुफ्ती साहब। बिल्कुल। रफ़त सुल्ताना जी, बताएं बहन क्या सवाल है? जी मुफ्ती साहब, अब वहीं पर आते हैं, कॉलर हैं फ़ोन लाइन पे, इशरत साहब जी, अपना सवाल थोड़ी देर के लिए हम मौकूफ़ करते जी हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी मेरे शौहर की बहन है, गरीब है, उनके शौहर सैयद घराने से है, तो मेरी ननंदी घर चलाते, बच्चों को पढ़ाते करते, तो ये ज़कात के जो पैसे होते हैं उनको दे सकते, सैयद घराने में नहीं देना। ठीक है, देखिए आपकी नंद जो चूँकि सैयद नहीं है तो उनको आप ज़कात दे सकती हैं, और उनके शौहर सैयद हैं तो उनको ज़कात नहीं दी जा सकती। लेकिन आपकी नंद को जब आपने दे दिया, उनको मालिक बना दिया, तो फिर वो अपने बच्चों पर इस्तेमाल करें, शौहर पर इस्तेमाल करें या किसी पर भी इस्तेमाल करें, वो उनके लिए जायज़ है। डायरेक्ट उनको ना दें सैयद को, बस अपनी नंद को दे दें तो इंशाअल्लाह काम भी हो जाएगा और ज़कात भी अदा हो जाएगी। जी अनवर जावेद साहब औरंगाबाद से। जी अनवर भाई। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी अल्लाह ताला आप लोग को सलामत रखे और आबाद रखे। आमीन। भाजी आप लोग है तो रमजान के बाद भी आएंगे ना चैनल के ऊपर? हाँ इंशाअल्लाह ज़रूर आएंगे, ज़रूर आएंगे, जब जब मौका मिलेगा। कभी हो सकता है सुबह के प्रोग्राम में आप देखें मुझे। मुफ्ती साहब तो माशाल्लाह प्रोग्राम और चैनल की रौनक है। मुफ्ती साहब को तो आप सुबह शाम देखते रहते हैं। जी जी मौलाना साहब भी आएंगे, आप लोगों को देख के बड़ी दिल मसरत होती है। अल्लाह आपको सलामत मेरा रखे। सवाल तो आज ये है जी। कि जुम्मे की नमाज के टाइम जब चंदा वसूल होता है, तो जब हम चंदा देते हैं तो इस नियत से देना है कि अल्लाह के राह में दे रहे या अल्लाह के घर को दे रहे हैं? रहनुमाई फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला सलामत रखे आप लोगों को, आमीन आमीन। यही खैर का मामला, ये दुआएं आपके लिए भी अनवर भाई। देखिए दोनों बातें एक हैं, अल्लाह के घर की नियत कर लें, अल्लाह की राह की नियत कर लें, अल्लाह के घर में देना भी अल्लाह की राह है, तो कोई इसमें ख़ास फ़र्क नहीं है, इसलिए चाहे जो नियत कर सकते हैं। जी रशीदा साहिबा क्या सवाल है बहन आपका? रशीदा साहिबा हमें सुन पा रही हैं आप? हेलो हाँ जी। मेरा सवाल ये है हाँ हाँ जी। कि नमाज में रब्बी जल्ली मुक़ीम सलाता के बाद सलाम फेरने से पहले क्या रब्बना आतिना पढ़ सकते हैं क्या? पढ़ के नमाज सलाम फेर सकते हैं क्या? ठीक है जी मुफ्ती साहब। जी हाँ, पढ़ सकते हैं, कोई हरज नहीं है, बल्कि अच्छी दुआ है, पढ़ लेना चाहिए। दुआए मासूरा के बाद रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार अच्छी दुआ है, बल्कि हमें तो बचपन में तालीम दी गई थी कि दुआए मासूरा के बाद इसको पढ़ लें। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक मामूल है, तो बिल्कुल पढ़ना जायज़ है, कोई दिक्कत नहीं है। जी नसीमा साहिबा बताएं क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे दो सवाल है बाजी आज। जी पहला ये है कि जैसे ताजीब की नमाज के बाद फजर का करीब करीब 1 घंटे का वक्त रहता है, तो मुफ्ती साहब से मेरा कहना है कि इसमें
क्या पढ़ना अफजल है? किस वक्त? फजर के बाद? नहीं, तहज्जुद से तहज्जुद फजर के के बाद, दरमियान। अच्छा, तहज्जुद फजर के बाद। लिए 1 घंटे का वक्त रहता, जी उसमें ठीक। क्या पढ़ना अफजल है? बेहतर, और दूसरा बेहतर। सवाल है कि वजू में थोड़ी देर के लिए लेट जाए तो क्या वजू टूट जाएगा? नींद भी आ जाती है मुफ्ती साहब? नहीं, नींद नहीं, ऐसे नींद लेट नहीं जाए। आई, सिर्फ ऐसे ही लेटे हैं। जी जी मुफ्ती देखिए, लेटने से वज़ू नहीं टूटता, नींद आने से वज़ू टूटता है। अगर हम सो गए तो वज़ू टूटेगा, वरना तो आप टेक लगाकर बैठ जाएं, चित होकर लेट जाएं, दाएं बाएं लेट जाएं, कोई दिक्कत नहीं, इससे वज़ू पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरी बात यह है कि तहज्जुद के बाद अगर वक्त मिल रहा है तो आप उसमें कुरान करीम की तिलावत कर सकते हैं, ज़िक्र व अज़कार कर सकते हैं, या कोई और नफिल पढ़ना चाहे तो वो भी पढ़ सकते हैं। बेहतर यह है कि तहज्जुद की नमाज अगर लंबा टाइम है तो वो नमाज लंबी कर दें, या उससे पहले कुछ नवाफिल पढ़ लें, फिर तहज्जुद पढ़ लें, या कुरान करीम की तिलावत का बड़ा अच्छा सुहाना मौका होता है तो वो कर लें तो बहुत अच्छी बात है। कासिम भाई, हमें सुन पा रहे हैं? कासिम अली साहब, हमें सुन पा रहे हैं? The person you are speaking with has put you. कासिम भाई, हमारी आवाज़ पहुंच रही है? जी जाफर भाई, आप बताइए आपका सवाल क्या है? जी, नाम जाफर सादिक तुमकर। जी, मुफ्ती साहब से मेरा एक सवाल था। मेरे बेटी दामाद नवासा नवासी 20 रमजान अल मुबारक को उम्रा जाते हैं, माशाअल्लाह। जी वो उसकी फजीलत जानना था, इसलिए। बेहतर। जी मुफ्ती साहब, बहुत खूबसूरत और देखिए, मुबारक सवाल। जी अच्छी बात है। अल्लाह ताला उनके उम्र को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। बड़ी अच्छी बात है। उम्रा वैसे तो बड़ी सआदत की बात है, रमज़ानुल मुबारक का उम्रा और भी बड़ी सआदत की बात है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि रमज़ानुल मुबारक में जो उम्रा करता है वो ऐसा है गोया कि उसने मेरे साथ उम्रा किया हो। बाज़ रवायतों के मुताबिक ये है कि रमज़ानुल मुबारक में उम्रा करना गोया कि हज करना है, यानी हज के बराबर सवाब मिलता है। अगरचे इससे हज की अदायगी तो नहीं होती, बाज़ लोग ये समझ लें कि भाई हज करने की फिर ज़रूरत नहीं रही। याद रखिए, अगर हज फ़र्ज़ है तो वो तो करना ही पड़ेगा, बग़ैर किए चारा नहीं है। लेकिन बहरहाल एक हज का सवाब भी जो है रवायतों में मज़कूर है कि अल्लाह तबारक व तआला एक हज का सवाब रमज़ानुल मुबारक में उम्रा करने वालों को अता फ़रमाते हैं। तो अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह उन्हें भी अता फ़रमाएँगे इंशाअल्लाह ताला। जी जाहिद अली साहब, हमें सुन पा रहे हैं? हेलो जी जाहिद भाई, इस्तकबाल है आपका। जी, अलीगढ़ से बोल रहा हूँ मैं। जी टीवी का वॉल्यूम जाहिद भाई थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए। अच्छा जी हाँ, अब सवाल बताइए और फिर बढ़ा लीजिएगा। जी जाहिद भाई, हाँ फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी जी बताएं बहन, क्या सवाल है आपका? 6 बच्चों को फितरा देना कैसे दिया? 6 बच्चों को फितरा देना, आवाज बंद कर। जी 6 बच्चे हैं। जी 6 बच्चों का सदक़े फितर अदा करना है, कैसे? देखिए, आपके यहाँ गेहूं की क्या कीमत है वो देख लें, और 2.25 किलो गेहूं के एतबार से जो है आप निकाल दें हर बच्चे का 2.25 किलो। तो 6 बच्चे हैं, उसी के एतबार से आप जोड़ लेंगे कितना बनता है, क्या कीमत आपके यहाँ है, उसी के एतबार से फितरा निकाल दें। अगर मिसाल के तौर पर 2.25 किलो की गेहूं की कीमत 50 रुपये है तो 6 बच्चों के 300 रुपये हो गए, और अगर कुछ और कीमत है तो उसी के एतबार से आप देख लें आपके यहाँ क्या है। जी सईदा हैं यूपी से, बताएं बहन आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम बाजी और मुफ्ती साहब खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल करम। मुफ्ती साहब से मेरा सवाल ये है कि मुफ्ती साहब आज मेरे शौहर की तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई कि मतलब जो है उनको इतना तेज़ बुखार था, इतना तेज़ बुखार था, और सर में दर्द थी और रोज़ा थे, और मुफ्ती साहब इतना ज़्यादा परेशान हो रहे थे कि आज वो जुमा नहीं पढ़ पाए। हमने यहाँ तक कि कह दिया कि रोज़ा तोड़ दो और दवा लेके खा लो, शायद अल्लाह पाक शिफा देंगे। फिर हमने नमाज बिठा के नमाज पढ़ी और अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाह पाक ने मेरी सुन ली, अल्लाह पाक ने मेरी दुआ कबूल जरूर की, मगर जो है उनको अभी आराम नहीं है। मुफ्ती साहब हम लोगों के लिए दुआ करिए और बताइए कि हमने ये जो अल्फाज कहे कि रोज़ा तोड़ दो, तो ये क्या बेहतर है या मेरे ऊपर कुछ गुनाह पड़ेगा? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। देखिए, बीमारी को शरीयत ने उज़्र माना है, अगर ज़्यादा बीमारी हो तो उसमें रोज़ा तोड़ने की गुंजाइश है, कोई हरज की बात नहीं है, तो बहरहाल इसमें कोई गुनाह की बात नहीं है।
اگر ہلکا پھلکا ہو تو پھر اس میں اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن زیادہ آپ بتا رہی ہیں تو بہرحال اللہ شفا دینے والا ہے، آپ ہمت نہ ہاریں۔ بلکہ آپ سے پہلے بھی جو ہے اس طرح کی شاید ایک آدھ بار درخواست کی گئی ہو کہ آپ بھی اپنا تھوڑا سا احتیاط کریں، چونکہ بعض مرتبہ آپ اس طرح کا ذکر کر دیتی ہیں تو کبھی نظر بھی لگ جاتی ہے، اور نظر کا لگنا برحق ہے، تو ہو سکتا ہے نظر وغیرہ لگ گئی ہو تو آپ جو ہے ان کی نظر بھی اتروا دیں یا اتار دیں، یا ایک ایسا کریں کہ سورہ قلم کی آخری آیتیں، آخری 2 آیتیں ہیں، ان کو 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ پڑھ کر ان کے اوپر دم کر دیں، یا معوذتین پڑھ کر کے 7 مرتبہ دم کر دیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ شفا دے گا۔ باقی دوا آپ کرتے رہیں، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ جی رفعت سلطانہ صاحبہ کیا سوال ہے؟ ہلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا ہم آپ سے 2 سوال پوچھنا ہے۔ جی پہلا سوال یہ ہے کہ ہمارے پاس 1.5 تولہ سونا ہے، جی، تو کیا اس کی زکوٰۃ نکالنا ہے کیا؟ کچھ اور بھی ہے اس کے ساتھ میں؟ نہیں کچھ بھی نہیں، چین ہے، ہوں گے 10 تولہ ہوں گے چین، ٹھیک، چاندی کی چین 10 تولہ چاندی ہے۔ اچھا 10 تولہ چاندی ہے؟ ہاں جی، اور 1.5 تولہ سونا ہے جی ٹھیک ہے۔ ہاں، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ کی طاقرات میں کیا عبادت کرنی چاہیے اور کیا پڑھنا چاہیے آپ طاقراتوں میں؟ ٹھیک، دیکھیے 1.5 تولہ سونا ہے اور چاندی بھی ساتھ میں 10 تولہ ہے، تو دونوں کی قیمت ملا کر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت بن جاتی ہے، اس لیے زکوٰۃ تو بنے گی۔ ریٹ معلوم کر لے کیا ہے، اس کے اعتبار سے 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ نکال دیں، اللہ تعالیٰ قبول کرے گا، اور اس کا اجر بھی انشاءاللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دے گا اور آخرت میں بھی ملے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ طاقرات میں کیا عمل کریں، تو کچھ بھی کر لیں، اور نفل عبادات کر لیں، یعنی نفل نمازیں پڑھ لیں، قرآن کریم کی تلاوت کر لیں، تسبیحات پڑھ لیں، یا اللہ سے دعائیں مانگ لیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں، جو آپ کا دل چاہے وہ کر لیں۔ مبینہ صاحبہ میں سن پا رہی ہیں آپ؟ مبینہ صاحبہ ہماری آواز پہنچ رہی ہے؟ السلام علیکم۔ جی وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ فرمائیے بہن۔ وبرکاتہ۔ میرا 2 سوال ہے۔ ہاں پہلا سوال ہے کہ جیسے جو مرنے والوں کے لیے عیسیٰ علیہ السلام ثواب کے لیے قرآن جو پڑھتے ہیں ان کو ثواب بخشا سکتے ہیں یا نہیں؟ ٹھیک ہے۔ دوسرا سوال ہے جیسے دوسرا ٹی وی کی آواز اگر میوٹ کر دیں تو بہت بہتر ہوگا۔ دوسرا سوال بتا دیں ویسے۔ اور جو کل میں پڑھتے ہیں ان کو بھی بخشا سکتے ہیں یا نہیں؟ ٹھیک ہے جی مفتی صاحب۔ بولتے ہیں کہ یہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ جی مفتی صاحب۔ دیکھیے جو کہتے ہیں کہ ثابت نہیں ہے ان سے کہہ دو کہ ٹھیک ہے تم مت کرو، بہرحال کر سکتے ہیں، کوئی دقت کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس پر اجر بھی دے گا انشاءاللہ تعالیٰ، آپ کو بھی اللہ تعالیٰ اجر دے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ قبول بھی کرے گا۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ نیک اولاد یا صدقہ جاریہ کوئی بھی ایسا عمل کر گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب ملتا ہے۔ نیک اولاد جو بھی نیک عمل کرتی ہے، کوئی بھی اچھا کام کرتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ثواب اسے عطا فرماتے ہیں۔ تو جب بغیر پہنچائے اس کو اولاد کے عمل کا ثواب ملتا ہے، تو اگر باقاعدہ پہنچا دیں تو اس میں کیا نقصان ہے، وہ تو بدرجہ اولا ملے گا، تو بالکل کر سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ایسا عمل ہے کہ اس میں کوئی کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کرتے رہیں۔ جی گلشن صاحبہ ہماری آواز پہنچ رہی ہے اگر آپ تک، تو اپنا سوال بتائیے۔ ایک بریک کا وقت ہونے کو ہے، جلدی سے سوال بتا دیں۔ ہمیں سن پا رہی ہیں بہن؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی گلشن صاحبہ۔ ہم گلشن بیگم بول رہے ہیں۔ ہاں ہاں آپ کو پہچانتے ہیں، آپ کشمیر سے بول رہی ہیں، بتائیے کیسی ہیں آپ، طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ طبیعت ایک دم خراب ہے، پلنگ سے گر کے آنکھ کا روشنی چلا گیا ہے، آنکھ کا روشنی چلا گیا۔ ہم 10 دن بعد جا کے یہاں آئے، مفتی صاحب بولا میرے شوہر کو کہ ہم کو کلم پاک اتار کے کیجیے، رکو پڑھتے باتھ روم ہونے لگا، جلدی سے ہم کتاب اٹھا دیا، ہم کوئی بیماری میں دوا کھا کے شفائی، ہم رات بھر پیشاب میں پڑے رہتے، میں شوہر خود کے
हम पेशाब को कपड़ा बदली करते रहते हैं, बाकी भी हम रात भर पेशाबी में रहते। वो दुआ में अल्लाह कबूल काहे नहीं कर रहा मुफ्ती साहब। ठीक है। एक गुलशन साहब, अल्लाह आपकी परेशानियां दूर करे। तो कोई नहीं है, हमारे 10 दिन बाद में साहब हमको बोटी करके आके बैठाए और हमको नहलाए। अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर दे। तसल्ली रखिए। एक ब्रेक लेंगे गुलशन साहिबा। आपका सवाल जो है वो वाकई दिल दुखा देता है, आपकी कैफियत आंखों को नम कर देती है। अल्लाह ताला आपके हाल पे तरस खाए, रहम करे, आपको शिफाए कामिला अता करे, जितनी भी आपकी उम्र बाकी है वो खैरियत और सलामती के साथ गुजरे। एक बार फिर नाज़रीन, उन तमाम मसनूआत पर, उन तमाम रंगारंग प्रोडक्ट्स पर एक नज़र डाल लेते हैं और आपको भी बावर कराते हैं कि यकीन जाने रमज़ान मुबारक का ये खूबसूरत मुक़द्दस महीना हो या साल के बक़िया तमाम अय्याम, इन तमाम मसनूआत से हमारी ज़िंदगी में कुछ लज्जत, कुछ जायक़े घुलते हैं, कुछ सैराबी का एहसास होता है, कुछ तस्कीन मिलती है, कभी नज़र को, कभी कामो दहन को और कभी रूह को। तो गर्मी में जब घर के ये तमाम मशरूबात आपके अपने प्यारों के हाथ से आप तक पहुँचते हैं, आप ऑफ़िस से आएँ, बच्चे स्कूल से आए, मेहमान आए और उनकी ज़ियाफ़त के लिए ये रंग बिरंगे मशरूबात दिए जाएँ, तो यकीन करें बहुत खुशी मिलती है। लेमन स्क्वैश, ऑरेंज स्क्वैश, हमदर्द का रूह अफ़ज़ा टेट्रा पैक में आप देख सकते हैं कि ये 2 फ्यूजन्स हैं रूह अफ़ज़ा के, जिसमें कि मैंगो और लीची फ्लेवर है। इसी तरह लस्सी भी है और मिल्क शेक भी है। सदी से घोल के साथ आप ज़ाफ़रान देख सकते हैं, इंस्टेंट एनर्जी के लिए, फ़ौरी तौर पर चुस्ती और चाको चौबंद होने के लिए आप ग्लूकोज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह आप हींग देख सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल है, शरबत खस है, हमदर्द का शहद है, नारियल पानी है, शरबत खस, शरबत संदल, शरबत गुलाब और रेड रश है, ये भी एनर्जी ड्रिंक है। कुछ ख़ास मसाला जात हैं जिनके बगैर हमारे रिवायती हिंदुस्तानी खाने जो हैं वो तैयार हो ही नहीं सकते, क्योंकि जो ग्रेवी होती है उसमें इन तमाम चीज़ों का बहुत ख़ास इस्तेमाल होता है। ये अजवाइन भी है, धनिया पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर है, साबुत स्याह मिर्च है, इसी तरह हल्दी के साथ आप सेवियाँ देख सकते हैं। आइए उस सवाल की जानिब बढ़ते हैं जिस सवाल ने ब्रेक के दौरान मुफ्ती साहब को भी और हम सबको यकीनी तौर पर बहुत मग़मूम रखा। सेहत वाकई इंसान को कह सकते हैं कि एक ऐसी दौलत है कि जिससे बड़ी दौलत कोई है ही नहीं। हज़रत मूसा ने एक मरतबा अल्लाह ताला से दरियाफ़्त किया था कि या अल्लाह ताला मैं तुझसे क्या मांगूँ, तो अल्लाह ताला ने कहा था है मूसा तंदुरुस्ती मांगना। तो तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। अभी गुलशन साहिबा ने जिस अंदाज़ में अपनी तमाम तकलीफ़ों का ज़िक्र किया, रूह कांप जाती है, क्योंकि बुढ़ापा सब पर आना है, तन्हाई न जाने किस किस के मुक़द्दर में है, और ये कैफियत वो तो अल्हम्दुलिल्लाह खुशकिस्मत हैं और उनके शौहर को हमारी तरफ से बहुत बहुत सलाम। अल्लाह आपको अजर खैर दे। इसी तरह अपनी अहलिया की ज़रूरियात की तकमील करते रहें, उनकी किफ़ालत करते रहें। मुफ्ती साहब उन्होंने जो नक्शा खींचा है कि पूरी रात वो गीले कपड़ों के साथ गीले बिस्तर में रहीं, लेकिन वो ये कहती हैं कि क्या इस दौरान जो वो अस्कार करती हैं या अपने रब से जो उनकी मुनाजात होती है, क्या वो अल्लाह कबूल करेगा? देखिए, माज़ूर के लिए अल्लाह ने बहुत सारी वसाअत दी है। दूसरी एक बात याद रखें गुलशन साहिबा, सबसे पहली बात मैं ये कह दूँ कि अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं कि उनकी वजह से गुनाहों को झाड़ता है। बीमारी की वजह से गुनाह झड़ते हैं, और अगर गुनाह ख़त्म हो जाए तो फिर रफ़े दरजात होते हैं, यानी अल्लाह दरजात को बुलंद करते हैं। इसीलिए बीमारी को कभी अल्लाह की नेमत भी कहा जाता है कि बीमारी अल्लाह की नेमत है, इसलिए कि बीमारी और ऐसी बीमारी के जिसमें अल्लाह से राब्ता हो जाए, ऐसी बीमारी के बजाय शिकवे के अल्लाह ताला से ताल्लुक़ जुड़ जाए, अल्लाह का ज़िक्र और अज़कार उसके अंदर ज़्यादा हो, तो फिर तो नूरुन अला नूर, वो तो इंशाअल्लाह रफ़े दरजात का सबब भी होगी, गुनाहों का कफ़ारा भी होगी और इंसान को पाक व साफ़ कर देती है। एक बात मैं आपको बता दूँ, मैंने कई जगह ये बात पढ़ी है कि अल्लाह तबारक व तआला जब किसी बंदे को ये चाहते हैं कि उसे आखिरत में सज़ा न दें, अल्लाह तबारक व तआला उसे आखिरत में पाक साफ़ करके बुलाए और अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में बग़ैर हिसाब किताब के उसका मामला कर दें, तो दुनिया में उसके ऊपर इस तरह की आफ़ात, मुसीबतें, परेशानियाँ या बीमारी मुसल्लत कर देते हैं और वो उनकी वजह से अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने की कोशिश करता है। इन तमाम बीमारियों से, परेशानियों से जूझता हुआ जब वो निकलता है बंदा अल्लाह का,
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جب جاتا ہے تو پاک و صاف ہو کر کے جاتا ہے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں وہ مغفرت یافتہ ہوتا ہے، یعنی اللہ اس کو معاف فرما دیتے ہیں اور اس کو ڈائریکٹ جنت عطا فرما دیتے ہیں۔ تو یہ اللہ کا انعام ہوتا ہے کبھی کبھی بندوں پر۔ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اتنی لمبی بیماری اور اتنی پریشانی، تو اس پہ بھی آپ کو اللہ کی طرف سے اجر بھی ملے گا انشاءاللہ، گناہوں کا کفارہ بھی بنے گا اور رفع درجات کا سبب بھی بنے گا، اس لیے آپ ہمت نہ ہاریں۔ باقی یہ ہے کہ رات بھر چونکہ عذر کا معاملہ ہے، کوئی ہے نہیں کرنے والا، مجبوری ہے، تو آپ کا جو کچھ بھی آپ کریں اللہ قبول کرنے والا ہے، آپ بالکل فکر نہ کریں۔ 2 کالرز ہیں، رخسانہ اور شبانہ صاحبہ، تھوڑا سا انتظار۔ ان کے شوہر جو ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں مفتی صاحب، یہ بہت بڑا سبق ہے۔ بے شک لوگ مرد حضرات کے بارے میں نہ جانے کیا کچھ کہتے ہیں، لیکن ہمارے سامنے ایسے اچھے لوگ بھی موجود ہیں جو اپنی اہلیہ کی اس ناگفتہ بے حالت میں بھی خدمت کر رہے ہیں، ان کے لیے کیا اجر ہے مفتی صاحب؟ دیکھیے تیماردار، وہ بھی کسی بزرگ آدمی کا، بچے کا معاملہ ہو تو الگ بات ہے، وہ یہ تمام کام جب کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی جب بیمار کے گناہوں کو جھاڑے گا تو ان کے گناہوں کو کیوں صاف نہیں کرے گا، جو ان کی تیمارداری اور اس طرح خدمت کر رہا ہے اور ان کی سواری صفائی دیکھ بھال اور ساری چیزیں کر رہا ہے۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ رحم و کرم کا معاملہ کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالی جب ایک بیمار کی عیادت کرنے والے کے لیے، کہ مزاج پرسی کے لیے جانے والے کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی معافی کا اعلان کرتے ہیں، تو جو اس کی مستقل تیمارداری کر رہا ہے، جو مستقل بیمار کی جو ہے دیکھ بھال کر رہا ہے، صاف صفائی کر رہا ہے، ساری چیزیں کر رہا ہے، تو وہ تو پھر رفع درجات اس کے انشاءاللہ ہوں گے ہی اللہ کے یہاں، اور انشاءاللہ وہ بھی مغفور ہوں گے انشاءاللہ۔ شبانہ صاحبہ تھوڑا سا انتظار، آپ سے پہلے رخسانہ صاحبہ ہیں، جی بتائیے کیا سوال ہے بہن؟ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ میرا لڑکا کام پہ جاتا ہے پڑھنے، تو ابھی اس کے لیے شروعات میں اچھی طرح جاتا ہے، پھر ابھی تو کام پہ نہیں جاتا ہے۔ ہلو جی، کیوں نہیں جاتا ہے؟ تو یعنی کام پہ جاتا ہے نا، 4 دن جاتا ہے نا، 4 دن کی رجا رکھتا ہے ایسا، یعنی میرے بھانجے کی کارخانے میں جاتا ہے، وال کی کمپنی میں، کیا معلوم کیوں نہیں جاتا؟ میں نماز بھی پڑھتی ہوں، ان کے پگار کا صدقہ بھی کرتی ہوں، سب کرتی ہوں، میں دعا بھی مانگتی ہوں۔ کبھی پیار سے پوچھا آپ نے اپنے بیٹے سے، پوچھا پیار سے کہ بیٹا کیوں نہیں جاتا؟ بتاتے نہیں ہے، پیار سے پوچھتی تو نہیں بتاتا مولانا، سچ نہیں بتاتا وہ۔ اچھا وہ مفتی صاحب بتائیے۔ میں بتاتی نا کہ جہاں کام پہ تو نہیں اٹھتا ہے، ایک دم اکڑ جاتا ہے، ایسا کرتا ہے، تو کچھ میں بہت نماز بھی پڑھتی، سب کرتی ہوں، دعا بھی کرتی ہوں، اور ان کے پگار بھی آتے تو میں صدقہ بھی نکالتی ہوں۔ بہت اچھا کرتی ہیں جی مفتی صاحب۔ دیکھیے آپ تو سب کچھ کرتی ہیں، مگر وہ کیا کرتے ہیں؟ مین بات تو یہ ہے کہ میں نماز نہ پڑھوں، میری ماں نماز پڑھتی رہے تو میرا کام تھوڑی چل جائے گا۔ جب میں خود اپنے اوپر شیطان کو مسلط رکھوں گا تو پھر تو یہ حالات ہوں گے ہی، اور کہیں نہ کہیں وہی ہے کہ جو تعلیم و تربیت کا معاملہ ہوتا ہے اس میں کہیں نہ کہیں کمی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس طرح کے حالات بنتے ہیں۔ بہرحال آپ مایوس نہ ہوں، اللہ سے دعا کرتی رہیں، اور خصوصاً جب آپ اس کو کھانے پینے کو کوئی چیز دیا کریں تو اس پر معوذتین 7 مرتبہ پڑھ کر کے دم کر دیا کریں، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ شبانہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ಹಲೋ جی ٹی وی کا والیوم تھوڑی دیر کے لیے ವ್ಯಕ್ತಿಯು ನಿಮ್ಮ ಕರೆಯನ್ನು ಹೋಲ್ಡ್ ٹی وی کا والیوم تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کیجئے، سوال بتائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرے 3 سوال ہیں۔ پہلا سوال یہ کہ ہلو، ہاں ہاں بولتی جائیے، سن رہے ہیں۔ پہلا بہن پہلا جی پہلا سوال۔ ہاں جی پہلا سوال یہ ہے کہ ہمارے امی کو جو فطرے کے گیہوں آئے ہیں، وہ فطرے کے گیہوں سے وہ کیا خود فطرہ دے سکتے ہیں کیا؟ تو آپ کی امی کی کیا پوزیشن ہے؟ کیوں فطرے کے گیہوں لے رہی ہیں؟ وہ کیا پریشانی ہے؟ نہیں، انہوں کام کرتے ہیں، ان کو جو لوگ دیتے ہیں فطرے کے گیہوں، اس سے انہوں خود کا فطرہ دے سکتے ہیں کیا؟ آپ یہ تو بتائیے پہلے، وہ فطرے کے گیہوں ان کو کیا یہ مستحق زکوٰۃ ہیں؟ کیا زکوٰۃ دینے کی حقدار ہے آپ کی امی؟ مستحق نصاب ہیں وہ۔ ٹھیک ہے۔ دوسرا سوال؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ قرآن شریف اگر ہم نیچے پڑھ رہے ہیں تو پلنگ پہ، صوفے پہ کوئی اور بیٹھ سکتے ہیں کیا؟ ٹھیک ہے۔ تیسرا سوال؟ جی تیسرا سوال یہ ہے کہ جس کا حقیقہ نہیں ہوتا، کیا اس کی بھی دعا قبول ہوتی ہے؟ اس کی دعا قبول ہوتی ہے؟ جی دیکھیے اس کی دعا تو اور زیادہ قبول ہوتی ہے۔ اللہ کے یہاں پیسہ نہیں چلتا، نیت چلتی ہے۔ اللہ کے یہاں دل کا معاملہ چلتا ہے، دل کا معاملہ ہے۔ اللہ کے یہاں جتنا دل سے معاملہ کیا جائے اتنا ہی قبول ہوتا ہے۔
बहरहाल अगर आपकी वालदा ज़कात की मुस्तहिक हैं और उनको फ़ितरे वगैरह दिए जा रहे हैं तो उनके ऊपर फ़ितरा वाजिब ही नहीं है, तो फिर वो फ़ितरा निकालें ये ठीक नहीं है, उनके लिए मुनासिब भी नहीं है, क्योंकि ख़ुद जब वो इस तरह का माल ले रही हैं तो अब उनके ऊपर फ़ितरा वाजिब ही नहीं है, तो उनको ज़रूरत नहीं है कि वो फ़ितरा वगैरह निकालें। जी मुफ्ती साहब, अगर कोई कुरान पाक ज़मीन पे या फ़र्श पे बैठ के पढ़ रहा है और सोफ़े पर या पलंग पर बिस्तर पर कोई सो रहा है, तो ऐसे में कुरान पाक की देखिए बेहतर तो यही है कि कुरान पाक ऊंची जगह बैठकर पढ़ें, अदब तो यही है। हाँ कोई उज़्र का मामला है कि जगह तंग होती है जैसा कि शहरों के अंदर, तो फिर एक अलग बात है, मजबूरन है, तो फिर भी बेहतर ये है कि उधर पीठ कर ली जाए जिधर कोई लेटा हो और दूसरी जानिब हम कुरान कर लें, तो ये उसमें एहतियात हो जाएगी, ये बेहतर रहेगा। बाकी कोशिश ये करें कि लेटने वाला नीचे लेट जाए और ऊपर आप बैठ कर के पढ़ लें, मजबूरी हो तो फिर ये कर लें, वरना तो उज़्र में तो फिर सारी चीज़ें जायज़ हो जाती हैं। जी हसीना साहिबा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे 3 सवाल हैं। जी पहला सवाल ये है कि मेरे जो 2 बाजू हैं उसके अंदर इतना सख्त परेशानी है कि अगर मैं सो जाती हूँ और फिर उसको अगर उठाती हूँ तो ऐसा मालूम होता है जैसे टुकड़े टुकड़े हुए हुए रखे हैं, जख्म हुए हैं जैसे, और हुआ कुछ नहीं था, बस एक लेडीज मेरे ऊपर गिर गई थी, मैं बैठी थी तो। और दूसरा सवाल ये है, ये सवाल आपको समझ में आया? वो कब आएंगे हकीम साहब? हकीम साहब आएंगे इंशाल्लाह। जी जी जी, सुलेमान कब आएंगे मुझे ये बता दीजिए। ज़रूर इंशाल्लाह आएंगे, रमज़ान मुबारक के बाद उम्मीद है कि इंशाल्लाह हकीम साहब जो है वो लाइव शो करेंगे। अल्लाह ताला की मैं ज़ात से। आपका प्रोग्राम बहुत पुराना सुनती हूँ, मैं आपके ऊपर बहुत फिदा हूँ, बहुत आपकी बात मुझे बहुत अच्छी लगती है, बहुत शुक्रिया बहन, शुक्रिया। हकीम साहब और उनके तमाम अहले खाना को भी अपनी दुआओं में याद रखें, मुक़द्दस महीना है और इंशाल्लाह रमज़ान मुबारक के फ़ौरन बाद अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि इंशाल्लाह लाइव शो हकीम साहब के शुरू हो जाएंगे। अब इन्होंने जो सवाल किया मुफ्ती साहब वो समझ में नहीं आया। देखिए इनका मसला ये है कि इनके हाथ के ऊपर कोई औरत गिर गई थी, हाँ। जिसकी वजह से अब पोजीशन ये है कि हाथ में कभी कभी ऐसा हो जाता है कि जिस तरीके से हाथ के टुकड़े हो जाएं या हाथ में कोई एकदम बहुत ज़्यादा परेशानी इस तरह की लाहिक होती है, या शायद सोते हुए होती है, सुनपन हो जाता है, या हाथ में तकलीफ़ ज़्यादा होती है, तो बहरहाल ये डॉक्टरी मामला है और इसी किसी अच्छे डॉक्टर को दिखलाएं, जो नसों के डॉक्टर हो, कोई नस दब गई है, क्या मामला हुआ जिसकी वजह से इस तरह का होता है। बाज़ बीमारियां इस तरह की होती हैं कि ऐसा लगता है कि हाथ हमारा टुकड़े टुकड़े हो गया, या हाथ हमारा सुन हो गया, या हाथ में हमारे कोई ताकत ही नहीं, इस तरह की बहुत सारी कुछ बीमारियां होती हैं। तो अगर आप इलाज करेंगे इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि आपको शिफा मिलेगी, तो किसी अच्छे डॉक्टर को आप दिखलाएं। बाकी दुआ के तौर पर जहाँ पर ये तकलीफ़ आपको होती है हाथ के जिस हिस्से में, वहाँ पर सीधा हाथ रख कर 7 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 7 मरतबा अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहादिरु, ये सुबह और शाम दोनों वक्त अमल किया करें, अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। तबस्सुम साहब आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ मेरा सवाल था, मेरा शौहर का रिक्शा चलाते हैं, उनकी रोटी की बरकत के लिए मैं क्या करूँ? क्या चलाते हैं? रिक्शा। रिक्शा रिक्शा। देखिए माशाअल्लाह रिक्शा चलाते हैं, मेहनत करते हैं, हलाल रिज़्क़ कमाते हैं, अल्लाह उसमें बरकत देगा इंशाअल्लाह। थोड़ा सा ये है कि क़नाअत भी करें, अल्लाह से दुआ भी करें, अपने शौहर से भी कहें कि नमाज की पाबंदी रखें और इस्तिग़फ़ार ज़्यादा करें। आप नमाज की पाबंदी रखें और हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का विर्द ज़्यादा करें, अल्लाह बरकत देगा इंशाअल्लाह ताला। जी नसीम भी बताएं आपका सवाल क्या है नसीम साहबा? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी हमारे 3 सवाल हैं। हाँ पहला, हमारे लड़की को लड़का होके इंतकाल हो गया था, मतलब उसको 1 साल हो गया है, तो अभी उनको फिर से मतलब है, तो वो अभी भी मतलब दिल में बहुत सोचते हैं कि पहले जैसा हुआ अभी ऐसा ना हो। ठीक है, दूसरा सवाल। उनको कुछ ख्वाब वगैरह नजर आते हैं क्या? हाँ ख्वाब आते हैं नजर, ख्वाब में सांप आते हैं कभी कभी, या फिर जिनका इंतकाल हो गया वो भी आते हैं। ठीक है। तो वो हमेशा मतलब पहले बच्चे का इंतकाल हो गया, अच्छा खासा था, 9 महीने 9 दिन का बच्चा हुआ, लेकिन इंतकाल हो गया और कुछ समझ में नहीं आया कि क्यों हुआ, डॉक्टर भी कुछ नहीं बताए। अल्लाह आपको सब्र जमील दे। सवाल अलीम साहब हमारा
ہمارا جو لڑکا ہے بڑا لڑکا 4-5 مہینے سے گھر میں پیمنٹ نہیں دے رہا ہے اور باہر دوستوں میں ادھر ڈالتا ہے پر گھر پہ دیتا نہیں. اس کی وجہ سے میاں بیوی میں ماں باپ میں دونوں میں جھگڑا ہو رہا ہے. پپا جو ابو ہیں ان کے وہ ان کو امی کو چلاتے ہیں. یہ دوسرا بھائی جو بڑا ہے وہ گھر پہ پگار وغیرہ کچھ دیتا نہیں ہے اور ماں باپ کو بہت ستاتا ہے, بات مانتا نہیں ہے. اس کو کتنا بھی بولو نماز پڑھے قرآن شریف پڑھے. اللہ ہدایت دے بہن, اللہ ہدایت دے. صبر سے قابل انشاءاللہ حالات بدلیں گے. جی مفتی صاحب. دیکھیے اس میں ماں باپ کے جھگڑا کرنے سے کیا ہوگا. اگر کچھ کہنا ہے تو بچے کو کہیں اور اسے سمجھائیں. آپس میں لڑیں گے اپنا ہی نقصان کریں گے. اپنے والد صاحب کو بھی سمجھائیں, والدہ کو بھی تھوڑا سا اللہ سے دعا بھی کریں, اپنی والدہ سے کہیں یا گھر میں جو بھی کھانا اگر آپ بناتی ہوں والدہ جو بھی ہے جب اسے کھانا دیا کریں تو سورہ فاتحہ 41 مرتبہ, بلکہ یہ تو جو ہے اصل میں زیادہ ٹائم لگے گا, بسم اللہ الرحمن الرحیم 41 مرتبہ پڑھ کر کے دم کر کے کھلا دیا کریں. اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی. اور بچے کے تعلق سے جو پریشانی ہے پہلے تو ان سے کہہ دیں کہ گھبراہٹ کو ختم کریں. اللہ ہی کارساز ہے, اللہ ہی حفاظت کرنے والا ہے. ان سے کہیں کہ ہر نماز کے بعد حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم یہ دعا پڑھیں 7 مرتبہ اپنی اور بچے کی نیت کر کے. دوسرا عمل یہ کریں کہ سورہ فاتحہ 11 مرتبہ, آیت الکرسی 3 مرتبہ, سورہ فلق سورہ ناس 7 مرتبہ, اول آخر درود شریف 7 مرتبہ یہ پڑھ کر کے پانی پر دم کر لیں. پانی کو پیتی رہیں اور تیل پر دم کر کے مالش کریں. اللہ تعالیٰ جو بھی پریشانی ہے ختم کر دے گا انشاءاللہ. جی فریدہ صاحبہ آپ کا سوال کیا ہے؟ عائشہ صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ میرا گھر بہت چھوٹا ہے تو نماز پڑھنے کو جگہ جب بھی میں نماز کو پڑھتی ہوں نا ہال میں تو فرنٹ ڈور میں جو بھی پڑوسی ہے وہ گھومتے. اگر سے روم میں نماز پڑھنے کھڑی تو اس کے ڈور کے پیچھے کیا ہے چپلاں کا ریک ہے. اگر کچن میں پڑھنے کھڑی تو پیچھے باتھ روم ہے. تو یہ وجہ سے میں نماز پڑھنے کبھی بھی سوچ کے کھڑتی ہوں. پڑھے جاتی روم میں نماز پڑھنے میں کیا دقت ہے؟ گھر چھوٹا ہے. اگر فرنٹ ڈور میں ہال میں کھڑی تو فرنٹ ڈور پڑوسی گھومتے سامنے سے. پڑوسی کا گھر بازو ہی ہے. ٹھیک ہے. ادھر روم میں کھڑنے سے کیا ہوتا ہے جو میرا روم کا دروازہ ہے نا دیوار ہے لیکن اس کے کھڑکی میں پڑوسی کے چپلاں کا ریک ہے. ٹھیک ہے. میں پڑھے جا کے نماز. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی مفتی صاحب. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. آپ پردہ ڈال لیں کھڑکی پر یا اسی طریقے سے آپ کا جو دالان آپ بتا رہے ہیں کوریڈور اس کے باہر کے سائیڈ میں جدھر سے وہ پڑوسی گھومتے رہتے ہیں اس طرف آپ پردہ ڈال لیں کم سے کم. بلکہ ایسی جگہ تو آپ کو پردہ مستقل ڈالنا ہی چاہیے کہ پڑوسی جب ہر وقت وہاں گھومتے ہیں اور اس طرح کی نظر ڈالتے ہیں تو آپ کو ویسے بھی احتیاط کرنی چاہیے. یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. کوئی بھی کپڑا لے کر کے آپ پردہ ڈال لیں, خاص طور سے نماز کے وقت پردہ آپ ڈال لیں تو آسانی ہو جائے گی. بہرحال نماز تو آپ کی ویسے بھی ہو جائے گی, اگر نہیں بھی ڈالیں پردہ تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی. اور کچن میں اگر آپ پڑھیں تب بھی ہو جائے گی. لیٹرنگ باتھ روم پیچھے ہیں, الگ ہیں, کوئی دقت نہیں ہے تو اس میں آپ پڑھ سکتی ہیں. باقی اگر آپ اس میں بھی پڑھیں تو پردہ ڈال لیں, یہ سب سے آسان عمل ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. عائشہ ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ عائشہ صاحبہ سے ہی غالباً بات ہو رہی تھی. ایک چھوٹا سا سوال مفتی صاحب, ابھی جو بہن نے سوال کیا اپنے بھائی کے بارے میں, ماں باپ آپس میں جب جھگڑا کر رہے ہیں گھر کا ماحول اور بگڑ رہا ہے, وہ بچہ یا وہ لڑکا جو گھر کے ماحول سے متنفر ہے اس کا اور گھر میں دل نہیں لگے گا. اس کے لیے تو یہ جیسے کہتے ہیں جلتی پر تیل کا کام کرنا ہے. ماں باپ اگر متحد ہو جائیں, گھر کا ماحول پرسکون ہو جائے, پیار بھرا ہو جائے. کہتے ہیں گناہ سے نفرت کرو, گناہ گار سے نفرت نہیں کرو. اسے فرما بردار بنانے کے لیے گھر والوں کو بہت حکمت عملی کی ضرورت ہے مفتی صاحب. بے شک, اور ماں باپ کو تو دونوں کو ایک رہنا ہی چاہیے. اگر بچوں کو اپنا فرما بردار بنانا ہے یا بچوں کو صحیح رکھنا ہے تو ماں باپ کو آپس میں اتفاق سے رہنا ضروری ہے. جس گھر میں ماں باپ کے درمیان جھگڑا رہتا ہے اس گھر میں بچے بھی گھر سے متنفر ہوتے ہیں اور پھر وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. تو اس میں تو ہمیں خود اپنا, اور اگر غلطی بھی ہے تو اس میں ماں کی کیا غلطی ہے کہ ماں سے آپ جھگڑ رہے ہیں.
باپ کو ماں سے جھگڑنا اس میں بنتا ہی نہیں ہے. اگر جھگڑا ہے تو جو غلطی کر رہا اس سے ہونا چاہیے, اس کا مواخذہ ہونا چاہیے, لیکن اس میں آپس میں جھگڑا کرنا تو یہ سوائے نقصان کے کچھ نہیں ہے. بالکل, اس کے لیے پیار, محبت, ہمدردی, ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے, اور بڑھا دیں, وہ بہت جلد انشاءاللہ آپ کو اپنا ہو جائے گا. شبیر بھائی وقت کم ہے, جلدی سے سوال بتا دیجیے. وہ ہولڈ پر رکھا ہے. ریاض بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الیاس بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. الیاس بھائی کیسے ہیں آپ؟ ہاں اللہ کا شکر ہے. باجی ابھی طبیعت جو ہے سمجھنے میں نہیں آ رہی ہے, آپ دعا کر دیجیے. آپ دعا کریں گے انشاءاللہ طبیعت سدھر جائے گی, اور اس بار ہمارا بہت نقصان ہو جائے گا. ہمیں پتا ہے کتنا بڑی بکری چل رہی ہے, ہم دکان پہ گئے, دکان سے معذور ہیں اس وقت. مفتی صاحب انشاءاللہ ضرور دعا میں یاد کریں اللہ تعالیٰ جلدی ہمیں کھڑا کر دے, ہم دکان چلے جائیں. آمین. جزاک اللہ. السلام علیکم. اللہ آپ کو صحت و عافیت دے. اور مفتی صاحب بھی دیکھیں دل سے کی گہرائی سے انشاءاللہ آپ کے لیے بھی اور تمام ناظرین کے لیے دعائیں کریں گے. صحت کی دعا, سلامتی کی دعا, خیر و برکت کی دعا. مفتی صاحب ہم آمین کہہ کر شامل ہو رہے ہیں, اور آپ سے مؤدبانہ التماس سے دعائیں خیر فرما دیجیے. الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ, الحمدللہ کلہ والشکر للہ کلہ, الحمدللہ جمیعا, الحمدللہ علی کل حال. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم تمام کی تمام خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں داخل فرما. یا اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جن جن کالروں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا جن کا ہمارے اوپر حق ہے, ان تمام کے حق میں ہماری دعا کو قبول فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. جو بے روزگار ہیں ان کو حلال رزق نصیب فرما. جو مقروض ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے فیصلے فرما. جو بے نکاح ہیں ان کے نکاح کو آسان فرما. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما. جو ناجائز مقدمات میں گھرے ہیں یا جیلوں کے اندر بند ہیں ان تمام کو رہائی اور خلاص عطا فرما. یا اللہ تمام شرور و فتن سے ہم سب کی حفاظت فرما. ہر قسم کی آفات و بلیات سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کو رمضان المبارک کی رحمت برکت عطا فرما. جہنم سے چھٹکارا عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو شب قدر عطا فرما, اور شب قدر کی قدر بھی عطا فرما. یا اللہ تو اپنی رضا عطا فرما. اپنے غصے سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہر عذاب سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ رسوائی اور ذلت سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جہاں جہاں پر مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے یا اللہ تو مظلومین کی مدد فرما. ظالمین کو ہدایت عطا فرما. ہدایت مقدر نہ ہو تو ان کو نیست و نابود فرما. یا اللہ تمام شرور و فتن سے تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرما. یا اللہ تمام میاں بیویوں کے درمیان سے جھگڑوں کو دور فرما, محبتوں کو پیدا فرما. تمام یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. جزاک اللہ مفتی صاحب, اللہ آپ کو صحت و سلامتی دے, اور اسی طرح آپ کا فیض ناظرین تک پہنچتا رہے. تمام لوگوں کی محبتیں اور ان کی بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ رہتی ہیں, اور ہماری بھی یہ گزارش ہے کہ آپ اپنی انفرادی اور اجتماعی عبادات میں تمام ناظرین کو, تمام لوگوں کو, ہماری پوری ٹیم کو, اپنی میزبان کو, ہم سب کو اپنی دعاؤں میں خاص طور پر یاد رکھیں کہ دعا سے بڑھ کر انمول کوئی چیز نہیں ہے ناظرین. بگڑی کو بنا دیتی ہے, قسمتوں کو سنوار دیتی ہے. ابھی آخری کچھ راتیں ہمارے پاس ہیں, بڑی انمول گھڑیاں ہیں. مانگیے ان میں سب کچھ جو آپ کے دل میں ہے, جنہیں آپ لوگوں سے کہہ سکتے ہیں, اور جو نہیں بھی مانگ سکتے, جو نہیں کہہ سکتے لوگوں سے, اسے سننے کے لیے اللہ تعالیٰ موجود ہے نا. اور چلتے چلتے ایک بار پھر ان تمام مصنوعات پہ, پروڈکٹس پہ ایک نظر ڈال لیتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں لیمن اسکویش ہے, اورنج اسکویش کے ساتھ ہمدرد کا روح افزا ہمارا اور آپ کا بہت پیارا, بہت چہیتا مشروب ہے یہ. اس کے ساتھ ساتھ
रूह अफ़ज़ा का फ्यूजन है जो कि मैंगो और लीची फ्लेवर में है। मिल्क शेक के साथ आप लस्सी भी देख सकते हैं। सतिसबगोल के साथ आपको ज़ाफ़रान नज़र आएगा। ज़ाफ़रान के साथ साथ मौजूद है ऑरेंज फ्लेवर में, ये ग्लूकोज़ है इंस्टेंट एनर्जी के लिए। आने वाले दिनों में जब पसीना बहुत ज़्यादा जिस्म से निकल जाता है तो फौरी तौर पर ये क़ुव्वत और तवानाई को और चुस्ती को फौरी तौर पर बहाल करता है। हींग भी है, हींग के साथ आप देख सकते हैं मस्टर्ड ऑयल है, साथ में शरबत खस है और शहद की तो बात ही क्या है। इसको तो जिस रूप में खाएं पिएं इस्तेमाल करें, इसमें शिफा ही शिफा है। साथ साथ नारियल पानी है, शरबत खस है, शरबत संदल, शरबत गुलाब यानी जाम शीरी है, रेड रश है, ये एनर्जी ड्रिंक है और वो तमाम मसाले हैं जो हमारे रिवायती देसी पकवानों को लज्जत और जायका बख्शते हैं, सेहत के ज़ामिन है। इनमें अजवाइन है, धनिया पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर है, साबुत स्याह मिर्च है, हल्दी पाउडर के साथ आप देख सकते हैं सेवैयाँ। तो खुश रहें, सलामत रहें, अपनी दुआओं में हम सबको याद रखें। हम भी अपनी दुआओं में आप सबको हमेशा इंशाल्लाह याद रखते हैं, याद रखेंगे। फ़िलहाल हमारी पूरी टीम को, मौलाना साहब को, अपनी मेज़बान को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप सबको अल्लाह की अमान में देते हुए इजाज़त लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। This program is presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices.